تو سنا جی کتنے پیسے ہیں بچے 2 لاکھ 10 ہزار اچھا کرنٹ والا بچہ کرنٹ سرکار کی پیس کر لو بچے ڈیمانڈ 2 دا کریں گے 2 10 ڈیمانڈ ہے جی چیک کر لیں بڑا اسوٹی نہیں بچے 2 لاکھ 30 ہزار 2,30,000 دندہ کھیرا کھیرا بچڑا جی چیک کر لیں اس کی جی اچھا نمبر دے نا نمبر لکھو جی 0314 1314 54 56 23 ہے جی سفراز بھائی کا نمبر آ گیا جی رابطہ کر سکتے ہیں 2 بچڑے ہیں جی ان کے پاس گھر میں مال موجود ہے فتح جنگی اور دھنی بریڈز کا تو جیسا آپ کو مال چاہیے ویسا آپ کو مال ملے گا جی اچھا جی کی ڈیمانڈ ہے 1 پنجی تیز وٹی نہیں 1 65 1 پنجی 1 65 اور نمبر دیں نمبر 17 15 55 101 یہ جی ایک فارمی بچڑا چیک کر لیں سرکار کی پیسے اس نے 85,000 روپیہ جی 85 وزن کتنا ہو سی وزن 1.5 من تو تھے ہی ہے 1.5 مان تو پیار میں پتہ ہو چل سی اچھا نمبر دیو 0301 1301 53 53 252 252 جی ہاں اگر پڑھائی کرو تو پتہ لگے کہ بڑھانا پیا اچھا بچے کی پیسے 2,90,000 ڈیمانڈ کھیرا نا کھیرا بچہ جی 2,90,000 ڈیمانڈ ہے کمی پیشی ہوگی جی چیک کر لیں چیک کر لیں پر نمبر نہیں نہیں یار نا کیتا کار ماشاءاللہ جی بکرے آ گئے جی کھیرے دوندے 2 کھیرے 2 دندے 2 کھیرے جی 2 دوندے جچے سے کی پیسے جیسے جی مول 85 کریں مول 85 پیار محبت ہو سی ہو ویسے یہ جی چیک کر لیں ماشاءاللہ نمبر دو نا 0310 58 75 923 جی 4 دانے جی چیک کر لیں یہ 4 بکرے جی چکوال بکرا منڈی یہ جی ماشاءاللہ جی بکرے چیک کر لیں خوبصورت بکرے جی ماشاءاللہ 27 والے چیک کر لیں جی جی چیک کر لیں یہ بکری جی ماشاءاللہ شیرہ پرنٹ میں نار مادیاں انترہ مادیاں نے کی پیسے 45 تے نارا نا 55,000 پٹھا کھیرے بچے ہیں جی ماشاءاللہ چیک کر لیں جی اور یہ جی بچے بننے والے ہیں چیک کر لیں ماشاءاللہ خوبصورت فیس اور یہ بھی چیک کر لیں ماشاءاللہ چیک کر لیں جی ماشاءاللہ یہ بکری چیک کر لیں اسار نمبر دیں 318 54 58 720 Thank you.
शाह जी चार मादियाँ आ गया दंदू की चारों छिगिया जी अच्छा की कोई डिमांड पर ही नहीं 50 रेसना 45 रेसना 40 रेसना 50,000 प्यार मोहब्बत हो सी नंबर दो ना 70 80 72 645 आराम तला गाँव चिट्टियाँ एक जी हैं सारा चिट्टा माल आ गया कहता माल है मसाला सुन सुन ऐसा माल को दूजी ना गई वे कने मंडी भाईजान एक और मत गल एक मां ने तो तले त्रै दी ने नहीं एडी एडी भी लंबी नहीं छोड़नी एडी लंबी भी नहीं छोड़नी नहीं एक मां ने तले जी फ्रेश धुंधी माशाल्लाह बकरी की हाइट चेक कर लें और चेहरे की क्वालिटी चेक कराते हैं जी आपको माशाल्लाह ये जी फेस क्वालिटी चेक कर लें माशाल्लाह धुंधी बकरी है जी माशाल्लाह तले की नर है जी माशाल्लाह इन्हें की डिमांड कर रहे हो 1.5 लाख डिमांड है जी तो है ना निक्की पठानी अच्छा ये बटी इस नहीं इस 90 तले की मादी क्या क्या ये इस भी नवे तले मादी ये जी इसके पूछ 1305 57 72 951 ना की जमान इमरान माशाल्लाह जी बकरी का आपको शो करवा रहे हैं चकवाल बकरा मंडी में जी फर्स्ट पार्ट है और मज़ीद आपको डिटेल में शो करवाएंगे रौन के चेक कर लें और भी आपको शो करवाते हैं जी ये जी रौन के चेक कर लें माशाल्लाह बकरी की हाइट चेक कर लें देसी बीतल मिक्स और राजनपुरी सहीवाल ब्रीड में आपको शो करवाएंगे सरकार सुनाओ खैर वालों से तो भी ठीक है जैसे की पैसे करे बकरी ने एक दा तले की जोड़ा तले कितनी सुई चे दुई सुई में जी चेक कर लें माशाल्लाह खूबसूरत प्रिंट बच्चों का माशाल्लाह आउट क्लास जोड़ा जी तेज ना एक भी दंदों की 6 दांत में जी माशाल्लाह चेक कर लें खूबसूरत बच्चा बीतल और बकरी का भी कलर माशाल्लाह प्रिंट चेक कर लें एक भी दे दे एक तो जोड़ा नर मादी है जी फ्रेश पहले सुइए में चेक कर लें माशाल्लाह जी बच्चे भी चेक कर लें और बच्चों का कलर प्रिंट भी ये माशाल्लाह बीतल बकरी है जी चेक कर लें और इसके नीचे बच्चा माशाल्लाह चेक कर लें जी बकरी है और वो बकरा है माशाल्लाह जी ये इसके कान चेक कर लें माशाल्लाह बकरी के फ्रेश अभी इसके कान चेक कर लें कितने लंबाई में है माशाल्लाह खूबसूरत ये भी दूध वाली बनेगी ये बकरी दूध कितना होती बच्चे पे ना ये जी चेक कर लें बकरी की हाइट चेक कर लें माशाल्लाह काफ़ी हाइटेड बकरी है और नीचे जन बच्चों को भी हाइट चेक कर ले माशाल्लाह अभी बकरी के साथ ये 2 महीने ने ये कि 2 माह के हर चीज़ माशाल्लाह चेक कर लें अच्छा नंबर दो ना 1310 50 766 ना की जी मोहम्मद उस्मान जी तलागांग से मुकम्मल आपको डिटेल में शो करवा रहे हैं जी बकरियों का है जी बकरी का शो कर ले तैयार बकरी माशाल्लाह हैवाना चेक कर ले माशाल्लाह बिल्कुल तैयार बकरी है ये जी माशाल्लाह बकरी की हाइट चेक कर लें मुकम्मल आपको
ڈیٹیل میں شو کروائیں گے. اور ساتھ یہ کی پیسے ہیں جیسے کی پیسے ہیں پورا یہ جی گبن ہے نا اس نے اس کا جی 75,000 دندو کی ہے 4 دان میں جی 75,000 ڈیمانڈ ہے. چیک کر لیں. تو یہ بڑی 1,30,000 تھلے مادی یہ چیک کر لیں. تو اس وڈی نا 2,30,000 تلے کی اترے تینوں مادی ہے جی. چیک کر لیں ماشاءاللہ ایک فریم میں. اور نمبر دو نا 313 53 41 615.